अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने जहां पर बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं, वहीं पर उन्होंने बेरोजगार अफराद और छोटे कारोबारी तबके को मद्देनजर रखा है। दोस्तों, बेरोजगार अफराद या फिर छोटे कारोबारी लोगों के लिए मरियम नवाज साहिबा ने बहुत ही ज़बरदस्त लोन स्कीम का आगाज़ किया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस लोन स्कीम का मुकम्मल पोस्टमार्टम करेंगे और जानेंगे कि कैसे इस लोन के लिए अप्लाई करना है, इसके लिए डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रिक्वायर्ड होंगे और कितना लोन मिल सकता है और कौन कौन से अफराद इस लोन के लिए एलिजिबल होंगे। इस सब की तफसील जानेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें और आप इनसे फ़ायदा उठा सकें। जी तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे लोन स्कीम के अबाउट। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले इस बात का इल्म होना ज़रूरी है कि ये लोन कितनी अमाउंट का मिलेगा, ताकि अगर इसमें आपका फ़ायदा हो तो आप तभी ये वीडियो वो कंप्लीट देखें, वरना ये वीडियो आपके काम की नहीं है। दोस्तों, सीएम पंजाब की ये स्कीम जिसका नाम आसान कारोबार स्कीम है, इसकी अमाउंट 10 लाख से लेकर 3 करोड़ रुपए तक है। जी हाँ दोस्तों, 10 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ रुपए तक आप कर्जा लेकर अपना कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, इस स्कीम का नाम ही आसान कारोबार स्कीम है, तो दोस्तों इस लोन का रिटर्न यानी इंस्टॉलमेंट भी बहुत ही आसान है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको इस लोन के अबाउट एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि ये लोन बिल्कुल सूद के बगैर है, यानी इसमें 0% मार्कअप है। तो दोस्तों, इस लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसकी तफसील में आगे जाकर आपको बताऊंगा और हम ये भी जानेंगे कि कितने टाइम में आपको ये कर्ज की रकम डिलीवर होगी। उससे पहले एक बात समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि इस लोन की, इस स्कीम की 2 कैटेगरीज हैं। दोस्तों, दरअसल ये लोन वो छोटी इंडस्ट्रीज या दरमियाने तबके के कारोबार वाले लोगों के लिए, ताकि वो लोग अपनी इंडस्ट्रीज को या कारोबार को एक्सटेंड कर सकें। दोस्तों, यहाँ पर यह बात समझना बहुत ज़रूरी है कि इस तरह का एक प्रोजेक्ट 2020-21 में भी स्टार्ट हुआ था पंजाब रोजगार स्कीम का। तो दोस्तों, वो प्रोजेक्ट वो 4 साल तक चला है। उस वक्त उसमें यह शराइत थी कि बैंक ऑफ पंजाब ये लोन देता था और उसके ऊपर इंटरेस्ट यानी मार्कअप बहुत ज़्यादा था और 6000 लोगों को वो कर्जे दिए गए थे। तो दोस्तों, अब ये जो न्यू स्कीम सीएम साहिबा लॉन्च कर रही थी, तो उन्होंने इसमें बहुत कुछ एनालाइज किया और बहुत सारी मीटिंग्स वगैरह की इस लोन स्कीम की शराइत के हवाले से, यानी कि पहले वाली स्कीम में क्या शराइत थी या उनमें क्या कमी रह गई थी या फिर उनमें कुछ बेहतरी लाने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, इन सब की मीटिंग्स या इन सब बातों को एनालाइज करने के बाद उनकी टीम ने उनको ये मशवरा दिया कि इसमें ये जो शराइत हैं वो आसान होनी चाहिए, यानी उसमें बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन थी, दफ्तरों के चक्कर लगाने पड़ते थे, लंबी लंबी लाइनें लगानी पड़ती थी, तो कम से कम ये सब नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, इन इश्यूज को सामने रखते हुए सीएम साहिबा ने 2 तरह की स्कीम्स लॉन्च की है, जिसमें पहली स्कीम का नाम है सीएम पंजाब आसान कारोबार कार्ड। अब ये कार्ड वो 10 लाख रुपए तक की मालियत का है, यानी ये उन लोगों के लिए है जिनके छोटे पैमाने पर कारोबार है, उन्होंने कोई बिल देना है या कोई मशीन खरीदनी है या अपने कारोबार को एक्सटेंड करना है, उन लोगों के लिए आसान कारोबार कार्ड वाली स्कीम है। और दोस्तों, ये वाली स्कीम न्यू बिजनेस स्टार्ट करने वालों के लिए भी है, यानी अगर ख्वातीन भी अपने घर में कोई पार्लर, कोई बुटीक या कोई बिजनेस रन करना चाहती हैं, तो वो भी इस लोन से फ़ायदा उठा सकती हैं। दोस्तों, इस लोन में, इस स्कीम में सबसे अच्छी जो बात है वो ये है कि इस स्कीम में या इस लोन में आपको कोई भी सूद वगैरह पे करना नहीं पड़ेगा। इन लोन्स का जो इंटरेस्ट है, जो मार्कअप है, वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब पे करेगी। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस स्कीम की मुद्दत के बारे में कि ये कितने अरसे के लिए आपको ये लोन मिलेगा। तो दोस्तों, इस कर्जे की वो 3 साल की मुद्दत है। 6 महीने में आप इसका 50% ले सकते हैं। तो फिर आप जब इस लोन को अपने कारोबार में 50% तक लगा लेंगे, तो 6 महीने के बाद वेरिफिकेशन वाली टीम आकर आपके कारोबार वगैरह को वेरीफाई करेगी। उसके बाद आप अपना बाकी 50% भी ले सकते हैं। अब मैं आपको इस लोन के लिए उम्र की याद बता देता हूँ। दोस्तों, इस स्कीम के लिए 21 साल से लेकर 57 साल तक के लोग एलिजिबल हैं। दोस्तों, ये भी एक बहुत अच्छी शर्त है कि 57 साल तक के लोग भी इस लोन से फ़ायदा उठा सकते हैं और इसमें सूद भी कोई नहीं है। गवर्नमेंट ने बैंकों को ये कहा है कि आपने सिर्फ कर्जा देना है, बाकी इसके ऊपर जो इंटरेस्ट है, जो मार्कअप है, वो गवर्नमेंट पंजाब अदा करेगी। दोस्तों, ये थी इस स्कीम की पहली किस्म। अब दूसरे हिस्से के अबाउट बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस स्कीम की दूसरी किस्म का नाम सीएम आसान कारोबार फाइनेंस है। दोस्तों, पहले जो मैंने आपको बताया कि छोटे कारोबार या छोटी इंडस्ट्रीज वालों के 2 इश्यूज हैं,
جن میں سب سے پہلا ان کا کیپٹل وغیرہ نہ ہونا ہے، اور دوسرا ایشو یہ ہے کہ یہ جب بینک سے کیپٹل لے لیتے ہیں اس کے اوپر انٹرسٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ یہ ان کو سوٹ نہیں کرتا۔ تو ان سب چیزوں کو کور کرنے کے لیے یہ کیا گیا ہے کہ اس میں جو پچھلی اسکیم تھی اس میں میکسیمم 1 کروڑ روپے تک کا قرض ملتا تھا، لیکن اب والی اسکیم کے اندر 2 ٹیئرز رکھے گئے ہیں، جس میں ٹیئرز نمبر 1 اور ٹیئرز نمبر 2 ہے۔ نمبر 1 ٹیئرز جو ہے اس میں آپ 50 لاکھ روپے سے لے کر 1 کروڑ روپے تک کا قرض حاصل کر سکتے ہیں، اور ٹیئرز نمبر 2 میں آپ 1 کروڑ سے لے کر 3 کروڑ روپے تک کا قرضہ لے سکتے ہیں۔ دوستو یہ والا جو ہے یہ سیکیور لون ہے۔ سیکیور لون کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی بینک یعنی اسٹیٹ بینک ہو یا بینک آف پنجاب ہو، وہ سیکورٹی کے طور پر آپ سے مورٹگیج یا پھر آپ کی جائیداد کے ڈاکومنٹس وغیرہ لے سکتے ہیں، تاکہ اگر بعد میں کوئی لون ریٹرن نہ کر سکے تو ان کے پاس کوئی گارنٹی وغیرہ ہو۔ تو فرینڈز اس گارنٹی والے لون کو سیکیور لون کہتے ہیں، اور اس میں جو دوسرا لون ہے 10 لاکھ روپے والا وہ وداؤٹ گارنٹی ہے، اس کو کلین لون کہتے ہیں۔ دوستو اب آپ سمجھ گئے ہوں گے یہ جو کارڈ والا لون ہے یہ کلین لون ہے، اور وہ جو دوسری قسم ہے وہ سیکیور لون ہے۔ دوستو اس میں جو دوسری بہتری لائی گئی ہے وہ جگہ جگہ لائنیں لگا کر لونز وغیرہ کے لیے اپلائی کرنے کے متعلق ہے۔ اس کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک آن لائن پورٹل بنایا ہے جہاں پر آپ جا کر آرام سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جب آپ آن لائن اس قرضے کے لیے اپلائی کریں گے تو ایک ویریفیکیشن والی ٹیم آپ کے کاروبار وغیرہ کو ویریفائی کرے گی، اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ لون پرووائڈ کر دیا جائے گا۔ دوستو یہاں پر ایک بات رہے گی کہ اس میں جو دوسری قسم ہے 3 کروڑ روپے والی، اس کی مدت 5 سال ہے، یعنی اس میں جو پہلا لون تھا کارڈ والا کلین لون اس کے اندر 3 سال تک کی مدت ہے، اور اس والے لون میں جو ہے 3 کروڑ والے میں بڑے لون میں جو ہے آپ کو 5 سال تک کی مدت دی جاتی ہے۔ تو دوستو اب بات کر لیتے ہیں اس لون کو آپ نے اپلائی کہاں کرنا ہے اور کیسے اپلائی کرنا ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ پنجاب نے ایک کمپلینٹ سیل بنایا ہے جس کی ہیلپ لائن ہے 1786۔ اگر آپ نے کوئی انفارمیشن وغیرہ لینی ہے تو آپ اس نمبر پہ کال کر سکتے ہیں۔ دوستو اس میں جو کارڈ والی اسکیم ہے اس میں اب تک 8000 لوگوں نے اپلائی کر لی ہے، اور اس میں جو دوسری قسم ہے جو بڑے لون والی اس میں اب تک 4000 لوگوں نے اپلائی کی ہے۔ تو دوستو آپ نے بھی ابھی سے ہی اس لون کے لیے اپلائی کرنا ہے اور اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔ دوستو اب بات کر لیتے ہیں اپلائی کرنے کی فیس کے اباؤٹ۔ اس سکیم کی جو پہلی قسم ہے یعنی سی ایم پنجاب آسان کاروبار کارڈ، اس کی فیس صرف 500 روپے ہے، جو کہ ایک عام بندہ بھی آرام سے پے کر سکتا ہے۔ اور اس سکیم کی دوسری قسم یعنی سی ایم آسان کاروبار فائنانس، اس کی فیس مختلف ٹینور کے حساب سے ہے، یعنی 1000 روپے، 1500 روپے اور 10,000 روپے تک کی بھی ہے۔ اور دوستو یہ فیس ون ٹائم ہے۔ دوستو اس فیس کو لاگو کرنے کی بھی ایک ریزن ہے، اور وہ ریزن یہ ہے کہ اس کے اندر صرف وہی لوگ اپلائی کریں گے جو سیریس ہیں، یعنی یہ ایک طرح کا فلٹر بھی ہے کہ جن لوگوں کو واقعی قرض چاہیے ہوگا صرف وہی اپلائی کریں گے۔ دوستو اب بہت ہی ایک اہم پوائنٹ کے اوپر بات کریں گے کہ اس قرضے کی ریٹرن پالیسی کیا ہے اور کتنے عرصے میں یہ قرضہ ریٹرن کرنا ہے۔ تو دوستو اس کے لیے محکمے نے باقاعدہ ایک اسکیجول بنایا ہے، اور اس میں ایک حد تک نرمی بھی دکھائی گئی ہے، یعنی اگر ایک بندے نے 50 لاکھ روپے تک کا قرضہ لیا ہے تو وہ اپنی مرضی سے سلیکٹ کرے گا کہ اس نے 3 سال کے اندر اپنا قرض ریٹرن کرنا ہے یا 5 سال کے اندر۔ اور اس قرض لینے والوں کے لیے قسطوں میں بھی یعنی انسٹالمنٹس وغیرہ میں بھی زبردست قسم کا اسکیجول بنایا ہوا ہے کہ آپ نے منتھلی انسٹالمنٹ پے کرنی ہے۔ اگر آپ منتھلی انسٹالمنٹ پے نہیں کر سکتے تو آپ 3 منتھس بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ بھی بہت ہی اچھا اقدام ہے، اور اس میں دوستوں کوئی سود وغیرہ بھی نہیں ہے، اور قرض کی واپسی کی مدت بھی آپ اپنی مرضی سے سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور انسٹالمنٹ پلان بھی آپ اپنی مرضی سے رکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو اس کے لیے اب نہ کوئی اتنی لمبی چوڑی ڈاکومنٹیشن کی ضرورت ہے، اور نہ ہی آپ کو کئی گھنٹوں لمبی قطاروں میں کھڑا ہونا پڑے گا۔ دوستو آن لائن جا کر آپ ان کی ویب سائٹ کے اوپر آسانی سے آرام سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کی اس ویب سائٹ کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کر وہاں سے آرام سے اس ساری کی تفصیل بھی چیک کر سکتے ہیں اور وہاں سے اپلائی بھی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر لیں اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ ان سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں دوستو ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔